किसकी होगी जीत, कौन मारेगा मैदान। सिंध बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले की पोलिंग आज होगी। सक्खर, शहीद, बेनजीराबाद, लाड़काना और मीरपुर खास डिवीजन में वोट डाले जाएंगे। सूबे के 14 अजला में 9,290 पोलिंग स्टेशन बना दिए गए हैं। इस्लामाबाद में मरकजी कंट्रोल रूम, सूबाई इलेक्शन कमिश्नर के दफ्तर में मॉनिटरिंग सेल कायम, सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल। कई अजला में उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। बिलावल भुट्टो ने बल्दियाती इलेक्शन पर कारकुनान को पुरअमन रहने की हिदायत कर दी। कहते हैं मुखालिफिन मुसलसल शिकस्त से दो चार होकर मायूस हो गए। वो मामलात को कशीदगी की तरफ ले जाना चाहते हैं। जमहूरियत ही हमारा इंतकाम है। बाहर निकले, खुशहाल, पुरअमन और तरक्की की राह पर गामजन सिंध के लिए वोट डालें। चीजें बेहतर करके इलेक्शन कराने चाहिए। रहनुमा MKM फरोख नसीम का मशवरा। बोले, शफाफ इंतखाबात कराने की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। इन हालात में कैसे शफाफ इलेक्शन हो सकते हैं। रूल्स के तहत हल्का बंदियों में 10% से ज्यादा फर्क नहीं होना चाहिए। वसीम अख्तर ने कहा कि सूबा तरक्की करेगा तो मुल्क तरक्की करेगा। हम शुरू दिन से इंतजामी यूनिट्स के हामी हैं। इमरान खान की हुकूमत ने पाकिस्तान के खात्मे को अपना एजेंडा बनाया। समझ आ गया होगा तमाम कुव्वतों को एक जगह इकट्ठा होना क्यों जरूरी था। मौलाना फजलुर रहमान का सेमिनार से खिताब। बोले, 2018 के इलेक्शन में बड़े पैमाने पर धांधली हुई। ऐसी क़यादत को मुसल्लत किया गया जिसने CPAC को रोका। CPAC को नाकाम बनाना पाकिस्तान को मौशी लिहाज से कमजोर बनाना था। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का टैक्स जार। तनख्वाहदार तबका जद में आ गया। 50,000 ता 1 लाख माहाना तनख्वाह पर 2.5% टैक्स। 1 से 2 लाख तनख्वाह पर 15,000 सालाना टैक्स फिक्स। 1 लाख से इजाफी रकम पर 12.5% माहाना टैक्स भी देना होगा। 2 से 3 लाख तनख्वाह पर 1,65,000 सालाना टैक्स। 2 लाख से जायद आमदनी पर 20% माहाना टैक्स लगेगा। 3 से 5 लाख रुपए तनख्वाह पर 4,05,000 रुपए टैक्स। 3 लाख से इजाफी रकम पर 25% माहाना टैक्स होगा। 5 से 10 लाख तनख्वाह पर 10। मुश्किलात का शिकार तनख्वाहदार तबके पर मजीद टैक्स लगा दिया गया। सुपर टैक्स लगाने से मजीद महंगाई होगी, बेरोजगारी आएगी। इंडस्ट्री पर टैक्स लगेगा तो वो मुकाबला नहीं कर सकेगी। इमरान खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि नैब तरामीम सिर्फ मुल्क की तबाही है। हुकूमत ने इंसाफ के निज़ाम की कब्र खो दी। आइंदा हफ्ते परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में जलसे का ऐलान। वजीर कानून ने इमरान खान के बयान को झूठ का पलंदा करार दे दिया। कहते हैं नैब तरामीम इमरान खान ने ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज की थी। हुकूमत ने पार्लियामेंट ले जाकर कानूनी शक्ल दी। इमरान खान अदालत से रुजू कर चुके। सियासी बयानबाजी से परहेज करें और फैसला अदालत पर छोड़ें। अमीरों पर 10% सुपर टैक्स क्यों लगाया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने वजह बता दी। कहते हैं इनके सामने 2 रास्ते थे। पहला रास्ता था इलेक्शन कराएं और मईशत तबाह होने दें। दूसरा रास्ता इक्तसादी चैलेंजेस से निमटना था। मुल्क को मौशी दलदल से बचाने का इंतखाब किया। बराह रास्त टैक्स से हासिल रकम मुतासरा अफराद पर खर्च होगी। इत्तेहादी हुकूमत मौशी खुद किफालत चाहती है। स्ट्रेटजी में गलती कर रहे हैं। नो डाउट हमारी इकॉनमी अंडर प्रेशर है और हमें इनकम की ज़रूरत है। सबसे बड़ा चैलेंज तो बैलेंस ऑफ पेमेंट है। बैलेंस ऑफ पेमेंट के लिए या इंपोर्ट वो कम करें, वो कर नहीं सकेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा आउटफ्लो हमारा एनर्जी परचेज में, गैस में और तेल में वो खर्च हो रहा है। मज़ीद सुपर टैक्स लगाना शुरू कर देंगे तो ये सेक्टर भी बैठ जाएगा। पहले 17% सेल्स टैक्स, अब 10% सुपर टैक्स। बरामदात का टारगेट पूरा करना मुश्किल हो जाएगा। फैसलाबाद के टेक्सटाइल इंडस्ट्री मालिकान फट पड़े। कपड़े से मुंसलिक ताजरों ने भी सुपर टैक्स की मुखालफत कर दी। वज़ीर आज़म की वज़ीर आला सिंध के हमरा नवाब शाह अहमद, आसिफ अली जरदारी और वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो से मुलाकात।
سابق صدر سے ان کی والدہ کے انتقال پر تعزیت کی۔ نواب شاہ روانگی سے قبل وزیر اعظم کی مراد علی شاہ سے تفصیلی بیٹھک۔ کراچی میں متحدہ کے وفد سے بھی ملے۔ معاہدے پر عمل نہ ہونے پر ایم کیو ایم کا شکوہ۔ شہباز شریف نے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ کہ جب 2014 میں دھرنا ہوا جو کہ عمران خان صاحب نے لیڈ کیا، اور اس دھرنے کے اندر اسی ادارے کے اوپر فزیکل اٹیک ہوتا ہے، حملہ آور ہوتے ہیں دھرنے والے، جس دھرنے کو عمران خان صاحب لیڈ کر رہے تھے، اور اس دھرنے نے یہاں گھس کر پی ٹی وی کے اندر اور مبارکباد دی ایک دوسرے کو کہ مبارک ہو، ہم نے پی ٹی وی کے اوپر حملہ کر دیا ہے اور ہم نے توڑ پھوڑ شروع کر دی ہے، ہم داخل ہو گئے ہیں، اور عمران خان صاحب نے شاباش دی۔ پی ٹی وی پر کرکٹ رائٹس کے نام پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ پی ٹی وی سپورٹس کے مقابلے ایک سپورٹس چینل لایا گیا۔ 14 ستمبر تک ان کے پاس لائسنس ہی نہیں تھا۔ بولی میں زیادہ نمبر لینے والے کے بجائے سپورٹس چینل سے معاہدہ کیا گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب حقائق سامنے لے آئیں، کہتی ہیں عمران خان اور سہولت کار فواد چودھری نے پی ٹی وی کا معاشی قتل کیا۔ پی ٹی وی پر معاشی حملہ کرنے والوں کو قانون کے مطابق سزا دی جائے گی۔ جو حکمران وعدے کرتے ہیں کہ ہم تبدیلی لائیں گے، یہ نالائق لوگ ایک ٹرین کو بھی صحیح وقت پر ملتان نہیں پہنچا سکتے۔ انگریز نے ریل کے پٹری یہاں بچائی ہے اور ان کرپٹ حکمرانوں نے ٹرین کو تباہ کیا کہ ٹرین کے کون سی چیز ٹھیک رہ گئی ہے؟ ایک ہارن ٹھیک ہے، باقی ہر چیز خراب ہے۔ جماعت اسلامی کا مہنگائی، کرپشن اور سودی نظام کے خلاف ٹرین مارچ ملتان پہنچ گیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں حکمرانوں نے تمام اداروں کو تباہ کر دیا۔ بڑے بڑے دعوے کرنے والے آج ریلوے کا نظام درست نہ کر سکے۔ ان کی نااہلی سے 100 ٹرینیں بند کرا دیں۔ ٹرین میں صرف ہارن کے علاوہ سب خراب ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے یورپی یونین جی ایس پی پلس مانیٹرنگ مشن کے وفد کی ملاقات۔ جی ایس پی پلس کے بارے میں مختلف کنونشنز پر عمل درآمد کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ حمزہ شہباز نے یورپی وفد کو حکومتی اقدامات سے آگاہ کیا، کہا یورپی یونین کے ممبر ممالک کے ساتھ تجارت کو فروغ دینا چاہتے ہیں۔ مونس الہی نے منی لانڈرنگ مقدمے میں ایف آئی اے کو جواب جمع کرا دیا، کہا محمد نواز بھٹی کو نہیں جانتا، اکاؤنٹ سے متعلق بھی معلوم نہیں۔ بھائی راکیش الہی نے شیئرز تحفے میں دیے، آر وائی کے گروپ بنانے میں کوئی کردار نہیں، ایف بی آر میں جمع کرائی تفصیلات میں سب کچھ ڈکلیئر ہے۔ کراچی کے شہریوں کا انتظار ختم، شرجیل میمن کا پیر سے کراچی میں پیپلز بس سروس شروع کرنے کا اعلان، کہتے ہیں پہلے مرحلے میں 120 بسیں کراچی پہنچیں، کراچی کے 7 مختلف روٹس پر بسیں چلائی جائیں گی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ شرقی کا دعا زہرا کیس میں مزید تفتیش کا حکم، سیکرٹری صحت کو میڈیکل بورڈ بنا کر دعا کی عمر کا تعین کرنے کی ہدایت کر دی۔ ریمارکس دیے بچوں کو یہاں لے کر آئیں یا وہاں میڈیکل کرائیں، یہ پروسیکیوشن کا مسئلہ ہے۔